नमाज खान आपकी जानिब दोबारा भी आएंगे, इस्लामाबाद लिए चलेंगे आपको। गवर्नर केपी इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। ये रमज़ान का चांद नहीं निकल रहा है तो मेरा ख्याल ईद का चांद है, निकल चुका है। असल में बात यह है कि ये इलेक्शन कमीशन के साथ हमारा बहुत अच्छे माहौल में ये मशवरत हुई है। एक दिन जो पिछले हफ्ते वो पिछले थे उसमें भी काफ़ी इशू रिजॉल्व हो चुके थे। आज भी काफ़ी बहस हो गई। हमारा मेन मसला अमन व अमान का था। और देखो अमन व अमान आज आप सबको इल्म है कि लकी मरवत टांग और चारथदे में कल भी पुलिस को टारगेट किया गया, पुलिस शहीद भी हुए। और उन लोगों को टारगेट किया जो मर्दमशुमारी कर रहे हैं। तो हम पहले भी ये कह रहे थे, अब भी ये कह रहे हैं कि अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर नहीं है और अगर बेहतर नहीं होगी तो मुश्किलात बढ़ेंगी। चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला था, वो फैसला भी हमारे मद्देनज़र है। आईनी तौर पर उस फैसले के तमाम लोग पाबंद हैं, इलेक्शन कमीशन भी और हुकूमत भी और हम भी। हम कोशिश कर रहे थे कि ये इलेक्शन जो है पहले हम इन मुश्किलात का हल निकालें। अभी भी हमारे मर्ज एरिया के जितने भी कबाइल हज़रात हैं वो एहतजाज पर हैं कि हमारी मर्दमशुमारी हो जाए, फिर हमारे अलकाबंदी हो जाए और उसके बाद इलेक्शन किए जाएं ताकि हमारी जो सीटें कम हुई वो सीटें जो हैं हमारी पूरी हो जाए। लेकिन ये जो उनके खदशात थे, जो मुश्किलात थी, वो हमने बयान कर दी बड़ी तफसील के साथ। और चूँकि ये अब उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इन हालात में वो इलेक्शन की तरफ जाते हैं या नहीं। लेकिन जो हमारे इलेक्शन की जिम्मेदारी थी तारीख देने के लिए, तो हमने 28 मई की तारीख उनको दे दी और 28 मई में इलेक्शन होंगे। हमने बयान कर दी बड़ी तफसील के साथ। और चूँकि ये अब उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इन हालात में वो इलेक्शन की तरफ जाते हैं या नहीं। लेकिन जो हमारे इलेक्शन की जिम्मेदारी थी तारीख देने के लिए, तो हमने 28 मई की तारीख उनको दे दी और 28 मई में इलेक्शन होंगे और हम दुआ होगी कि इलेक्शन खैर खैरियत से हो जाए। सिक्योरिटी के हवाले से आपका क्या रिपोर्ट पहुंची है? देखिए, सिक्योरिटी के हवाले से हमारे सूबे में और ख़ासकर मर्ज एरिया में और मर्ज एरिया के साथ लकी मरवत बनू इस इलाके में इलेक्शन की सिक्योरिटी पर बहुत सारे सवालात उठे हैं और उठेंगे और मुश्किल हालात है। लेकिन हमने सब कुछ इनको बता दिया। बाकी इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इलेक्शन कमीशन की, प्रोविंशियल गवर्नमेंट की, फेडरल गवर्नमेंट की, कि वो जो कुछ भी करता है हमारी भी कोशिश होगी। साहब, आपकी मुलाकात जो है वो सदर पाकिस्तान से भी आज हुई है, क्या वो मुलाकात सिर्फ सियासी थी या वो इलेक्शन की तारीख के हवाले से? इलेक्शन की तारीख के हवाले से बात तो हो गई थी, लेकिन मैंने उनको कहा कि आपने बहुत जल्दी तारीख दे दी। अगर हम एक जगह बैठते, मैं आज भी कहता हूँ शायद मैं दोबारा भी मिलूँ। गवर्नर साहब, इतनी ताख़ीर हुई है आपके ऊपर आईनी जिम्मेदारी भी थी, जाहिर है आपने हलफ उठाया हुआ है, आपका यही काम अगर सबसे पहले जो तारीख देनी है, आपके ऊपर किसका दबाव था? पार्टी का, वफाकी हुकूमत का या फिर मुझे इदारे पार्टी आज भी खबर नहीं है। देखो, मुझ पे जो दबाव था सारे कौम का था, मर्ज एरिया का था, आवाम का था। जब इलेक्शन का नाम और निशान नहीं था, मैंने तमाम इदारों को जो मुझसे कबाइल मिले थे, तमाम लोग मिले थे, उनके जो खदशात थे, उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात थे, वो मैंने उन सब के सामने रखे। ये इलेक्शन तो बाद में आ गई। ये जो आपने हालात का जायजा लिया नहीं, इन्होंने कहा कि आईनी रिक्वायरमेंट है, आप जिस तरह आप कहते हैं कि तारीख दो। तारीख तो देखो, मेरे ख्याल में आईनी जिम्मेदारी है मेरी और मैंने वो पूरी कर दी। लेकिन मैं आज भी कहता हूँ कि सदर पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन इकट्ठे बैठते और इस तमाम चीज़ों पे हम बहस करते और फिर तारीख देते। अब सदर साहब ने तारीख दी है, हालांकि मैंने यानी गवर्नर के जो ऑफिस है, सदर के ऑफिस में बहुत फ़र्क है, लेकिन मैंने खुद फ़ोन किया उसको उसी दिन कि यार ये हम आपस में तीनों बैठ जाएं। तो ठीक है, मैं उसमें नाकाम हुआ, लेकिन मैंने कोशिश की। आज भी मैं कोशिश कर रहा था और अब ये इसलिए दी
الیکشن کی تاریخ تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ ایک تو رمضان ہے اور آپ کو علم ہے کہ وہ رمضان جانے اور پٹھان جانے، یہ آپ سب کو علم ہے۔ گورنر صاحب یہ بتائیے گا کہ جو صدر یا آپ کا جو آئینی اختیار ہے وہ صرف تاریخ دینا ہے، جو سیکیورٹی کے معاملات ہوتے ہیں یہ ان کے وزیر اعظم نے دیکھنے ہوتے ہیں یا وزیر اعلیٰ نے، ہاں انہوں وہ دیکھیں گے، لیکن پھر بھی ہم کوشش کریں گے نا، ملک ہمارا ہے، صوبہ ہمارا ہے، پبلک ہماری ہے، ہم کوشش کریں گے۔ اور اب بھی کہتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں بیٹھ جائیں، کیونکہ مجھے پی ٹی آئی کے ایم این اے نے کہا ہے، رات کو بھی کہا ہے کہ یہ دونوں، میں لے لوں گا، نام کی بات نہیں ہے، زمان پارک میں بیٹھے تھے، اتنا کہہ دوں کہ بھائی یہ آپ یہ دونوں الیکشن یکجا کرے۔ تو میں نے ان کو کہا کہ آپ مجھ سے یہ بات نکالنا چاہتے، 2 قدم اندر جا کے بات کرو کہ بھائی یہ، اور یہ ملک کے مفاد میں ہے، اور ہو سکتا ہے ابھی بھی دیکھو کوئی سیاسی جماعت اکیلے الیکشن کے لیے تیار نہیں۔ دیکھو سراج الحق کا آج بھی پریس کانفرنس ہے، شیخ رشید صاحب نے بھی کہا کہ 1 دن کرو، آفتاب احمد خان شیرپو نے بھی کہا کہ 1 دن کرو، ایون یہ کہ عمران خان نے بھی کہا تھا کہ 1 دن الیکشن کرو۔ تو 1 دن تاریخوں پہ فرق آ سکتا ہے، لیکن اگر ہم آپس میں نہیں بیٹھ سکیں گے اور ملک کی حالات ہمارے سامنے نہیں ہوئی تو مشکل۔ یہ تو میرا ابھی تو ان سے پوچھو، میرا بات ختم ہو گئی، یہ تو ادارے بتائیں گے، نگران حکومت بتائے گی، میرا ان سے کوئی کام نہیں۔ گورنر صاحب چاہتے ہیں کہ پنجاب کی الیکشن بھی 28 مئی تک چلے جائیں، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں؟ میں تو یہ نہیں کہہ سکتا دوسرے صوبے کے بارے میں، لیکن ابھی الیکشن کمیشن پہ یہ بتائیے گا جب آپ نے تجویز دی تو الیکشن حکام کی جانب سے کیا رسپانس آپ کو دیا؟ ان کا تو سامنے سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے نا، اب سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے نا، تو اس فیصلوں کو بھی ہم نے دیکھنا ہوگا۔ گورنر صاحب آپ اچھی باتیں کر رہے ہیں، پی ٹی آئی والے بھی آپ کے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں، باقی حکومت والے، میں بھی رابطہ کرتا ہوں سب کے پاس، سب کو ایک میز پر بٹھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ باقی حکومت والے بھی ظاہر آپ کے ہی ہیں، اور 2 صوبوں میں الگ الگ تاریخوں کو الیکشن ہوں گے، 3 اسمبلیوں میں الگ الیکشن ہوں گے، کیونکہ آپ کوشش کر سکتے ہیں کہ 5 اسمبلیوں میں ایک ساتھ الیکشن ہو؟ میرا خیال شاید یہ کوشش شروع کروں، صدر صاحب کو دوبارہ اسی لیے ملیں گے، صدر صاحب کو دوبارہ ملنے جا رہے ہیں، شاید دوبارہ ملوں اب، آپ کردار ادا نہیں کر رہے تھے؟ میرا خیال کر لوں گا۔ دیکھیں ادارے بھی اپنے اپنے رپورٹ دے رہے، اور مجھے جہاں تک آیا تو الیکشن ممکن نہیں، جو رپورٹ آ رہا ہے اداروں کی طرف سے، اور شاید وہ رپورٹ ان کو بھی آیا ہے۔ 28 مئی کو انتخابات ہوں گے تو آئین کے مطابق 90 دن سے اوپر جائے گا، وہ تو ایسے بھی گئے، نہ 90 دن گزر چکے ہیں، نہیں 90 دن گزر چکے ہیں۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے نہیں سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں یہ کہا ہے کہ اب تو 90 دن گزر چکے، لیکن اس کے قریب تو یہ قریب تر رمضان آ گیا نا، ٹھیک ہے۔ گورنر کے پی اور الیکشن کمیشن کا آج مشاورتی اجلاس بھی ہوا ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا نے عام انتخابات کے لیے 28 مارچ